बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मालूमात ट्यूब के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, अहदीसे नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात साबित होती है कि तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम ने बकरियां चराई हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी ने चरवाहा बनकर बकरियां चराई। सहाबा किराम ने पूछा कि आपने भी? फरमाया, हाँ मैंने भी चंद पैसों पर अहले मक्का की बकरियां चराई। दोस्तों, ये रिवायत सही बुखारी से है, यानी बकरियां चराना एक मुस्तकिल सुन्नत है और ये सुन्नत तमाम अंबिया की सुन्नत है। दोस्तों, बकरी ऐसा जानवर है जिसके बारे में हमें मुख्तलिफ अहादीस से इसके फवायद के बारे में बताया गया है। बकरी को पालने के हवाले से हमें अहादीस में क्या सबक मिलता है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी को पालने वालों के लिए क्या इरशाद फरमाया है, ये सब जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है कि हमारी आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इसके साथ आपसे ये भी गुजारिश है कि अगर हमारे चैनल मालूमात ट्यूब की वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और साइंसी मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो अपनी कीमती राय से हमें कमेंट्स के जरिए जरूर आगाह करें। दोस्तों, जैसा कि आपने हदीस की रोशनी में जाना कि बकरियां चराना तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और हमारे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी बकरियां चराई हैं। आइए आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अहदीस सुनाते हैं जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरियों के बारे में इरशादात फरमाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरियों को बाई से बरकत फरमाया है। उम्मे हानी रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, तुम बकरियां पालो इसलिए कि इनमें बरकत है। एक दूसरी हदीस में रवायत है कि उर्वा बारिकी रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊंट उनके मालिकों के लिए कुव्वत की चीज है और बकरियां बाई से बरकत हैं और घोड़ों की पेशानियों में कयामत तक के लिए भलाई बंधी है। प्यारे दोस्तों, इन हदीस से वाजे होता है कि जिस घर में बकरी पाली जाएगी वो घर बरकत का बाइस होगा, जिस चीज को हमारे आका सरदार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरकत फरमाएं, तो ये कैसे हो सकता है कि इसमें बरकत ना हो। दोस्तों, आपकी मालूमात के लिए अर्ज करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी को जन्नत का जानवर बतलाया है, लिहाजा हदीसे पाक की रिवायत के मुताबिक अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बकरी तो जन्नत के जानवरों में से है। दोस्तों, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की हिकमतें हैं कि वो अपने बंदों को अपनी नेमतों के जरिए मुस्तफीद करना चाहता है। एक और हदीस के मफहूम में अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मालदार लोगों को बकरियां और मोहताज लोगों को मुर्गियां रखने का हुक्म दिया और फरमाया है, जब मालदार मुर्गियां पालने लगते हैं तो अल्लाह ताला उस बस्ती को तबाह करने का हुक्म देता है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बहुत से जानवर घर में रखो कि शयातीन उनमें मशगूल रहें और तुम्हारे बच्चों को नुकसान ना पहुंचाएं। इसीलिए अहले इल्म कहते हैं कि घर में ऐसे जानवर जैसे कबूतर, मुर्ग, बकरियां रखनी अच्छी हैं, ताकि जिनों के बच्चे उनसे खेलें और तुम्हारे बच्चों से सरोकार ना रखें। दोस्तों, जो शख्स अपने घर में भेड़ बकरी पालेगा, अल्लाह ताला उसकी भी रोजी इनायत फरमाएगा और तमाम घर वालों की रोजी भी बढ़ा देगा और उस घर से फुकर दूर हो जाएगा। और अगर दो भेड़े या बकरियां पालेगा तो अल्लाह ताला उन दोनों की रोजी अता फरमाएगा, घर वालों की रोजी बढ़ेगी और उनकी परेशानी दूर हो जाएगी। तीन भेड़े या बकरियां पालेगा तो खुदावंद करीम उन तीनों की रोजी बाहम पहुंचाएगा, सब घर वालों का रिस्क बढ़ा देगा और मुफलिसी और परेशानी बिल्कुल ही दूर कर देगा। इसी तरह से बाज रिवायात के मुताबिक जिस घर में एक बकरी दूध देने वाली होती है, दो फरिश्ते रोजाना उस घर के रहने वालों से ये कहते हैं कि खुदा आपको बरकत दे
جس مومن کے گھر میں ایک بکری دودھ دینے والی ہوتی ہے ہر روز ایک فرشتہ صبح ہی اس کو اور اس کے بال بچوں کو یہ دعا دیتا ہے کہ پاک و پاکیزہ رہو، خدا تمہیں برکت دے، خوش و خرم رہو، شاد و آباد رہو۔ اور اگر دو بکریاں دودھ دینے والی ہوتی ہیں تو فرشتے یہی دعا روزانہ دیتے ہیں۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چچی سے فرمایا، کیا وجہ ہے کہ گھر میں برکت نہیں ہے؟ انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، برکت کیا چیز ہے؟ فرمایا، دودھ دینے والی بکری۔ پھر فرمایا، جس گھر میں ایک بکری یا گائے دودھ دیتی ہے وہ اس گھر کی برکت کا باعث ہوتی ہے۔ جس گھر میں شام کے وقت 30 بھیڑیں یا بکریاں داخل ہوں گی، فرشتے دوسرے روز تک اس گھر کی نگرانی کریں گے۔ ایک اور حدیث میں فرمایا کہ بھیڑ بکریاں بھی پالو اور اونٹ بھی۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے تین چیزیں برکت کے لیے بھیجی ہیں، پانی، آگ اور بکری۔ پیارے دوستو، بخاری مسلم کی روایت کے مطابق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جب یمن سے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی قوم کے لوگ خدمت رسالت پناہ میں حاضر ہوئے تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے پاس یمن کے لوگ آئے ہیں جو تمہارے پاس آنے والے اور لوگوں کی بنسبت زیادہ رقیق القلب اور زیادہ نرم دل ہیں۔ ایمان یمن کا ہے اور حکمت بھی یمنی ہے، اور فخر یعنی اپنے مال و منصب وغیرہ کے ذریعے اپنی بڑائی مارنا اور تکبر کرنا اونٹ والوں میں سے ہے، جبکہ اطمینان و تحمل اور وقار بکری والوں میں سے ہے۔ دوستو، اس ارشاد گرامی سے معلوم ہوا کہ حیوانات اور جانوروں کی مخالفت انسانوں کی طبیعت و سرشت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ جو انسان جس جانور کے ساتھ اپنا وقت زیادہ گزارتا ہے، اس کے اندر وہ خصلت خود سرایت کر جاتی ہے جو اس جانور کی طبیعت و وطنیت کا خاصہ ہوتی ہے۔ مثلاً کوئی شخص اونٹوں کے درمیان رہتا ہے اور اونٹ چرانے کا کام کرتا ہے تو اونٹ کی سرشت میں قساوت و غلظت ہوتی ہے، اس لیے اس شخص کی خوب اس کی عادات و اطوار میں بھی قساوت و غلظت آ جاتی ہے۔ اسی طرح بکری ایسا جانور ہے جس کی طبیعت میں تحمل، نرمی اور مسکینی ہوتی ہے۔ پس جو شخص بکریاں پالتا ہے، بکریوں کے درمیان رہتا ہے اور بکریاں چراتا ہے تو اس کی خو اس کی عادات و اطوار میں تحمل، نرمی اور مسکینی آ جاتی ہے۔ اسی پر دوسرے جانوروں کو بھی قیاس کیا جا سکتا ہے، اور بعض حضرات نے یوں لکھا ہے کہ بکریاں پالنے والے اور بکریاں چرانے والے آبادی کے قریب رہتے ہیں اور بستی والوں سے خلط ملط رکھتے ہیں، کیونکہ بکریاں پانی کے بغیر صبر نہیں کر سکتی اور جاڑے وغیرہ کے سخت موسم کو برداشت کرنے کی تاب ان میں نہیں ہوتی، اور اس بنا پر وہ آبادی سے دور ویرانوں اور بے آب و گیاہ میدانوں میں نہیں جاتی، جو اس بات کی علامت ہے کہ ان کی سرشت میں نرمی اور مسکینی اور کمزوری شامل ہوتی ہے۔ اور یہ بعض آبادیوں میں اور لوگوں کے درمیان رہنا ایسی چیز ہے جو طبیعت میں نرمی و مروت پیدا کرتی ہے اور اطاعت و فرمانبرداری کی طرف لے جاتی ہے اور اپنے حاکم کی سرکشی سے باز رکھتی ہے۔ دوستو، آپ سے التماس ہے کہ اگر آپ کے پاس اس موضوع سے متعلق کوئی اضافی معلومات ہوں یا آپ کوئی نیا ٹاپک بتانا چاہتے ہیں تو پلیز اسے ہمارے ساتھ کمنٹس کے ذریعے ضرور شیئر کریں۔ ہمارے پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل معلومات ٹیوب کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ دوستو، ہمارے چینل کو اسی طرح سے دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔